बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। आज पिछले 2 दिन से काजी हो रहा है मुल्क में। ये जमात इस्लामी के काजी आया नहीं है, ये काजी फायज ईसा की बात है जो आज मनसब काजी पर भी बैठे हैं। पाकिस्तान के मसाइल बहुत बढ़ चुके हैं, इंसाफ के मसाइल और ज्यादा बढ़ चुके हैं। पाकिस्तान की जुडिशरी बदनाम हुई भी है। पाकिस्तान का मकाम अदालतों में बहुत नीचे है। हमारी अदालतें 145वें नंबर पे आती हैं 165 के दरमियान। हमें इनका वकार को भी बुलंद करना है और ये वकार से बुलंद हो सकता है अच्छे फैसलों से, मुनसिफाना फैसलों से। ये वकार उस वक्त बुलंद हो सकता है जब लोगों को इंसाफ मिलना शुरू हो जाए। इस वक्त पाकिस्तानियों को इस बात का कुल्ली तौर पे एहसास है कि अदालतें भी जो हैं वो आजाद नहीं है, कि अदालतें भी हमारी एक खास एजेंसी की धौंस में आ जाती हैं। नाम लेना कोई फायदा नहीं है, सबको पता है किस एजेंसी की और किस इदारे की बात हो रही है, और उस इदारे की भी बात नहीं हो रही, उस इदारे के चंद सरबराह लोगों की बात हो रही है। इसलिए इदारा तो हम जैसे लोगों का ही है। इदारा तो मुहिब्बे वतन पाकिस्तानियों का है। इदारा तो वो लोग हैं जो कि पाकिस्तान के अवाम के अंदर से और पाकिस्तान के अवाम के साथ जुड़े हैं। ये जो अशराफिया है उन इदारों में जो कि बूट पॉलिश करती है अमेरिका की और दूसरी ताकतों की, और जो अपने इक़्तिदार के लिए इस मुल्क को कहां बेच के आती है, इसका हमें भी नहीं पता। उस अशराफिया ने हमारी जुडिशरी को भी शायद जल कमाल किया हुआ। काजी फायज ईसा साहब, जिनको मैं तो जानता हूं, वो भी मुझे जानते हैं, लेकिन जब से वो जज बने हैं हमारा कोई राब्ता नहीं है। मैंने अपनी जिंदगी में जब तक उन्हें जानता था उनको एक निहायत ही समझदार किस्म का इंसान पाया। दानिशमंद थे, वकील थे, उनके पास राय लेने जरूर जाता था और हमेशा अच्छी राय दी। मैं उनको डरपोक इंसान नहीं समझता। वो इस शहर कराची में एक इदारा था शहरी, उसके भी सदर रहे और मैं एक बिल्डर था, बट हम एक दूसरे की इज्जत करते। लेकिन अब हो क्या गया काजी साहब, आपको हो क्या गया? आपसे तो हमने इतनी उम्मीदें बांटी हुई थी। आइन इस मुल्क का रोंदा गया। माना आपके साथ शायद किसी ने ज्यादती कर दी। मैं आपको ईमानदार आदमी जानता हूं, मैं आपको डरपोक नहीं जानता, लेकिन ये हो क्या रहा है? पाकिस्तान के आइन को रोंदा जा रहा है। आपने बड़ी खामोशी से पतली गली से निकल गए ये कह के जब 2 इदारों में फैसला हो गया तो मैं कौन होता हूं? आपने कोई जजमेंट नहीं दिया, लेकिन आप ही के एक ब्रदर जज ने जजमेंट लिखा और क्लियरली लिखा कि पीपल हु हैव वायलेटेड द कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान मस्ट बी पनिश्ड, बट अनफॉर्चुनेटली इट डिडंट कम फ्रॉम। अनफॉर्चुनेटली इस मुल्क के अंदर सेंसस जो हुआ वो इलीगल हुआ, आपने उसको भी बर्दाश्त कर दिया। अनफॉर्चुनेटली आज ये जितनी हुकूमतें हैं वो 90 दिन की मियाद से आगे, आप उनको भी बहुत टॉलरेट कर रहे हैं। अनफॉर्चुनेटली आपने देखा और आपने इंटरवीन किया और दोबारा इंटरवीन किया कि आरओज के सिलसिले में आपने सिकंदर सुल्तान राजा, जो कि एक बायस्ड आदमी है, उनको आपने खुली छूट दे दी और उन्हीं ने जो हम पीटीआई वालों को कहते हैं नाक चने चुबा रहे। लेकिन फिक्र नहीं करें, हम हार मानने वाले नहीं। हमारे लीडर ने कहा हार तो तब होती है जब तुम हार मानो। हम तो हार मानने वाले नहीं, और हम वो हैं जो घबराते भी नहीं। घबराएंगे नवाज शरीफ, कांपे टांगेंगी बिलावल की, हमारी ना कांपे टांगेंगी ना हम घबराएंगे। हम जो हैं वो हैं जो अपनी कश्तियां जला चुके हैं। हमारे पास सिर्फ एक ही रास्ता है, जीत, और इंशाल्लाह हम जीतेंगे। खुदा की मदद से जीतेंगे, अवाम की मदद से जीतेंगे। हमें वो जो AAA पाकिस्तान का मशहूर है ना, जिसके अंदर उन्हीं ने AAA क्या होता है, सबसे पहले कहते हैं अमेरिका की मदद हो, फिर उसके बाद आर्मी की मदद हो, और आखिर में वो कहते हैं अवाम की मदद हो तो आप इलेक्शन जीतते हैं। हमारा AAA कुछ और है। हमारा AAA के अंदर सबसे पहले अल्लाह है, अवाम है, और तीसरा दोबारा हमारे पास जो है वो क्या है
عدل ہے. یہ ایک عدل کے لیے بھی آتا ہے، عادل ہے. جب تک ہم عدل کے ساتھ ہوں گے، حق کے ساتھ ہوں گے، انشاءاللہ فتح ہماری ہوگی. قاضی صاحب، آپ کی طرف قوم دیکھ رہی ہے، مذاق نہ اڑائیے. خاص طور پہ دل دکھوں کا مذاق نہیں اڑائیے. جب آپ کہتے ہیں کہ آپ کو پتہ نہیں کہ عمران ریاض خان کون ہے، جب آپ کہتے ہیں کہ صداقت عباسی کو اغوا کس نے کیا، وہ تو آئے نہیں ہے کمپلینٹ کرنے، آپ کے خیال سے انہیں نے ہمیں اس قابل چھوڑا تھا؟ آپ نے کبھی خود جا کے پوچھا؟ آپ نے وہاں تو گئے تھے جب آگ لگی تھی، آپ کیوں نہیں جا کے پوچھا کبھی آپ نے کہ صداقت عباسی تم بتاؤ تمہارے ساتھ کسی نے کوئی زیادتی تو نہیں کی تھی، کوئی ڈنڈوں کا استعمال تو نہیں کیا تھا، کوئی تمہیں ٹارچر تو نہیں کیا تھا، کوئی تمہیں سیکشولی تو ابیوز نہیں کیا تھا، کیا تمہیں کوئی الیکٹرک شاکس تو نہیں گئے تھے، کوئی تھرڈ ڈگری کے ٹیکٹکس تو نہیں استعمال کی گئی تھی؟ آپ پولیس کو آرڈر دیتے رہے، پولیس نے پروڈیوس نہیں کیا، کچھ نہیں کیا. مسنگ پرسنز، ہم پاکستانیوں کے چہرے پہ ایک بدنما داغ ہے. مسنگ پرسنز ہونے ہی نہیں چاہیے. اب اس پہ آپ تحریک انصاف کو الزام نہیں ٹھہرائیے گا، ہم بارہا کہہ چکے نہیں ہونے چاہیے. یہ انسانی حقوق کی پامالی ہے. آئی ڈونٹ کیئر کہ وہ لوگ پاکستان کے خلاف کام کر رہے ہیں نہیں کام کر رہے، پہلے پرنسپل کو مانیے. آڈیو ویڈیو ٹیپس، یہ تو بھلا کرے اسلام آباد ہائی کورٹ کے ایک جج کا کہ اس نے یہ کیس اٹھایا ہوا ہے. یہ جائز نہیں ہے. جو جمشید دستی کے ساتھ ہوا، آپ نے جمشید دستی کے پاس گئے، 4 دفعہ کا MN ہے، وقار بڑھتا آپ کا بھی اور جمشید دستی کا شاید کچھ اس کے آنسو پہنچ جاتے. آپ نہیں جاننا چاہتے، کسی اور جج کو بھیج دیتے، حقیقت معلوم کریں کہ جمشید دستی سچ بول رہا ہے یا جھوٹ بول رہا ہے. اور اگر جمشید دستی سچ بول رہا ہے تو جس طرح مختار مئی کو جس طرح لوگوں نے زج کیا تھا اور کئی لوگوں کے لیے قرار واقعی سزا دی گئی تھی، تو اس SHO کو اور اس ریڈنگ پارٹی کو بھی وہی سزا ملنی چاہیے. پلیز the entire judiciary of Pakistan, we plead to you, let there be justice, and justice must be seen to be done. Let's not only talk and make hollow promises. یہ عمل کی دنیا ہے، عمل کر کے دکھائیے. جہل کا خاتمہ کیجیے. اس ملک میں جہالت بہت پھیل چکی ہے. ہم سب کے اوپر فرض ہے کہ ہم ملک کے بارے میں پہلے سوچیں، اپنی ذات کے بارے میں بعد میں سوچیں. جو ادارے اور اس کے سربراہ صرف اپنی ذات میں مگن ہیں، ان کو سوچنا چاہیے کہ دنیا کا کوئی ادارہ نہیں کامیاب ہو سکتا، خاص طور پہ جو عوام کا ادارہ ہو، اگر عوام اس کے ساتھ نہ کھڑی ہو. چاہے وہ عدلیہ ہو، چاہے وہ بیوروکریسی ہو، چاہے وہ فوج ہو یا کوئی سیاسی جماعت ہو. ان چاروں کی پذیرائی اسی وقت ہوتی ہے جب اس ملک کے لوگ ان کو عزت بخشتے ہیں. یہ سبق سب یاد رکھیں. اپنے فیصلوں کے کرتے وقت یہ سوچیں کہ میں کسی عوام میں سے کسی کا دل تو نہیں دکھا رہا. کیا میرے اس فیصلے میں عدل کی بو آ رہی ہے یا نہیں، یا ظلم کی کوئی روش نظر آتی ہو. جب آپ اپنے کوئی بھی کلمات کہتے ہیں وہ پورے میڈیا پہ رپورٹ ہوتے ہیں. ہماری دل مت دکھائیے. ہم دکھی لوگ ہیں، ہم مجبور لوگ ہیں، ہم مظلوم لوگ ہیں، ہم ستائے ہوئے لوگ ہیں. ہم 76 سال سے اس ملک کی بربادی کو دیکھ رہے ہیں. خون کے آنسو بہ رہے ہیں آنکھوں سے، لہو ٹپک رہا ہے، چہروں سے خوشی غائب ہو چکی ہے. اب وقت آیا ہے کہ ہم اپنے اس نظام کو بھی درست کریں اور اپنے مستقبل کو سنواریں. بہت بہت شکریہ.